बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। वज़ीर आज़म इमरान खान के साबिक़ साथी क्रिकेटर सरफराज नवाज़ ने उन पर बड़े संगीन इल्ज़ामात लगाए हैं। वो क्या कहते हैं और वो तो अजीब व गरीब स्टोरियाँ सुना रहे हैं जनाब कि गालियाँ दी किसी ने, कोई बहरहाल उस पर बात करते हैं। और दूसरा ये कि हमारे DGISI का दौरा काबल कैसा रहा, किस हद तक कामयाब रहे, एक बड़ी अचीवमेंट है, उस पर बात करेंगे। और वहाँ की जो हुकूमत साजी है, वहाँ पाकिस्तानी हुकूमत के या पाकिस्तान के जो असरात हैं वो ज़ाहिर होना शुरू हो गए हैं। और फिर तालिबान ने एक बड़ी तकरीब जो हुकूमत साजी से मुतल्लक़ होगी काबल में, आलीशान वो कहते हैं तकरीब होगी, तो उसमें कुछ ममालिक को दावतनामे भिजवाए हैं। पाकिस्तान उसमें है, अगर है तो वो दावतनामा कैसे आया है और दीगर ममालिक कौन से, इन पर बात करते हैं। सबसे पहले करते हैं सरफराज नवाज़ की बात। सरफराज नवाज़ इनके साथ क्रिकेटर होते थे और वो भी इन्हीं की तरह मशहूर अपने दौर के क्रिकेटर थे। तो उन्होंने एक इंटरव्यू दिया है कहीं, तो वो मुझे किसी ने उनके इंटरव्यू का भेजा है क्लिप। तो उसमें सरफराज नवाज़ साहब जो हैं वो इनके स्कैंडल्स की बातें कुछ इस तरह वो कह रहे हैं जनाब। वो पहले मैंने एक दफ़ा जिक्र किया था ना कि ये इंडिया के दौरा पर जा रहे थे इमरान खान साहब, क्रिकेट टीम हमारी। तो अनवर मकसूद साहब जो हैं वो उन्होंने इंटरव्यू किया था और कहा था कि अल्लाह ताला पाकिस्तान की ज़ीनत को अपनी ईमान में रखे। तो ज़ीनत अमान का उन्होंने जिक्र बड़ी मशहूर अदाकारा थी इंडिया की, उनके साथ स्कैंडल जोड़ा है। वो तो खैर बातें उस वक्त जो हमारे अखबार हैं उनमें आती जाती थी। और फिर उन्होंने रेखा के साथ जोड़ा है। उन्होंने कहा जनाब रेखा का कहते हैं कि 2 करोड़ रुपए भी खा गए। मेरे ख्याल वो 2 करोड़ वाली बात इस तरह नहीं है जिस तरह सरफराज नवाज़ साहब ने की है। वो फंड रेजिंग जो शौकत खानम के लिए थी, पाकिस्तान में हो रही थी, तो उसमें भी तशरीफ़ लाई थी। तो मे बी वो फंड रेजिंग के हवाले से जो रकम फंड्स इकट्ठे हुए हैं 2 करोड़, शायद उनको कुछ पैसे देने हों या क्या हो, इस तरह कोई मामला होगा। उस तरह जैसे ये सरफराज नवाज़ साहब कह रहे हैं कि 2 करोड़ खा गया, उस तरह मुझे नहीं लगता। तो बहरहाल वज़ीर आज़म साहब को इस पर ध्यान देना चाहिए, देखना चाहिए कि उन पर जो संगीन इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं और उनकी किरदार कुशी जो की जा रही है, तो वो हर दिल अज़ीज़ वज़ीर आज़म है यार। और वो एक मुक़द्दस रियासत बनाने का जिक्र करते रहते हैं अक्सर, तो उन पे एक तरह से अमीरुल मोमिनीन है वो, तो उन पर तो यार ये ऐसे इल्ज़ामात जो है ना वो उनको कोई ना कोई जवाब देना चाहिए इसका। अब उन्होंने अपनी ज़ाती वाक़यात कुछ सरफराज नवाज़ ने बताए। वो एक होती थी एमा सार्जेंट और वो पाकिस्तान में भी आई हुई है, वो इनकी गर्लफ्रेंड थी। वो कहते हैं कि एक दिन मैं था तो मेरे पास आए इमरान खान, सरफराज नवाज़ कहते हैं, तो इनकी आंखों में आंसू थे बकौल सरफराज नवाज़ के जनाब वो रोने वाला होया और मुझे उन्होंने कहा कि मैं बड़ी तकलीफ़ में हूँ, मुझे जो एमा सार्जेंट है उसने घर से निकाल दिया है, तो मेरे पास तो अब रहने के लिए जगह भी नहीं है। मैं सीज़न खेल रहा हूँ जहाँ पे, तो 2-3 माह अगर मैं वहाँ टिक जाऊँ तो मेरा हो जाएगा। तो मैंने अब एक वो कहता है कि मैंने अपने एक दोस्त के फ्लैट का कहा कि वहाँ उनका नहीं मैं तो वो नाली मन पे टकरा। वो कहते हैं कि जनाब इमरान खान ने मुझे कहा कि एमा सार्जेंट जो हैं वो आपकी बड़ी इज़्ज़त करती हैं, तो आप मेरे साथ चलें, ये 2-3 बातें उनसे करें। वो कहते हैं फिर हम गए वहाँ, इमरान खान को लेके मैं गया, तो मैंने उनका यार आप उनको ऐसे कैसे घर से निकाल सकते हैं, ऐसे तो वो उन्होंने तो किसी और चीज़ का नाम भी लिया कि जनाब ऐसे उसको भी नहीं निकाला जाता आप। और इमरान खान को जहन साजी के लिए, सोचने के लिए कि 2 माह दें आप, 2 माह 3 माह का इनका सीज़न था। वो कह रहे हैं जनाब वो जो सार्जेंट थी खातून, उसने कहा जनाब मेरे साथ इसने भी इतने साल से 3 साल से रह रहा है, पाकिस्तान भी मैं गई हूँ, तो सारा खर्चा ही मैं बर्दाश्त करती हूँ, तो वहाँ यहाँ वो नशे नुशे की कोई बात भी करते हैं, तो उसको चलो आगे चलते हैं। तो उन्होंने कहा जनाब कि ये मेरे साथ शादी का कहता रहता था, तो अब वो कर नहीं रहा, तो मैंने कहा चलो कम से कम एंगेजमेंट ही हो जाए। तो मैंने कहा कि 2 माह इनको सोचने के लिए दे दे। तो फिर वो कहते हैं एमा सार्जेंट जो है उन्होंने कहा ठीक है जी 2 माह ले लें। 2 माह ये वहाँ इन्होंने फिर वो कहते हैं जैसी उसी की और फिर
खर्चा सारा वही करती थी, खातून ही। इनके बारे में वैसे मशहूर है, इनके जो दोस्त हैं खर्चा सारा वही करते हैं, वो मर्द हो या ख़वातीन हो, खर्चा इन्होंने दूसरों पे डाला होता है। बहरहाल ये एक उन्होंने उसमें बयान किया है। और फिर वो कहते हैं कि हम ऑस्ट्रेलिया में थे, कैरी पैकर खेलने गए हुए थे, तो वहाँ इमरान खान मेरे पास आए, तो कोई तहरीर थी उनके पास, किसी खातून ने बड़ी गालियाँ दी हुई थी, तो उन्होंने मुझे दिखाई कि ये देखें। यार ये दोस्तों के दरमियान, बेतकल्लफ दोस्तों के दरमियान जो बातें होती हैं, बहुत सारे राज होते हैं एक दूसरे के। तो ये इसका मतलब ये नहीं है कि एक बंदा ऊपर वाली पोजीशन में चला गया तो जो पीछे रह गया है वो उस पर जनाब वो राज खोलने शुरू कर दे। जवानी में पता नहीं किसने क्या क्या किया हुआ है, सरफराज नवाज साहब के लिए कौन सा दूध के धुले हुए थे। खैर वो कहते हैं लड़की के खातिर वो मुझे दिखाया इन्होंने, उस पर वो कहते हैं बड़ी गंदी गंदी गालियाँ लिखी थी खान साहब को, और खान साहब जो हैं वो हंस रहे हैं, और जो उन्होंने कोई ख़ास लफ्ज़ इस्तेमाल किए होते कि आपने मेरे साथ ये क्यों किया, जिसका मतलब बनता है इस तरह का। तो वो मैंने पूछा खान साहब से कि जनाब ये क्या है, ये क्या कह रही है वो। तो यहाँ वो किसी बीमारी का जिक्र करते हैं, वो एक बंदे से दूसरे बंदे को लग सकती है, छूत की बीमारी कोई है, वो इस तरह को लग रहा था उस उनके इंटरव्यू से कि वो खान साहब उनसे मिले हैं तो खतून उस बीमारी में मुब्तला हो गई हैं। वो कहते हैं उस बीमारी का जो है ना, वो जब हम गए थे भारत, जहाँ सिकंदर बख्त ने कोई 8 विकेटें ली थी, या पता नहीं कितनी विकेटें ली थी, तो उस दौरे की बात कर रहे हैं। तो वो कहते हैं वहाँ जनाब ये वहाँ भी उनको वो हमला हो गया, तो उस बीमारी का अटैक हुआ था। तो फिर पाकिस्तान से डॉक्टर बुलवाया गया, तो वो इंडियन डॉक्टर्स से मदद इसलिए नहीं ली गई थी कि कहीं राज जो है वो अफशान हो जाए। वो उस वक्त अगर राज था तो आप फिर राज ही रहने देते यार। खान साहब को चाहिए कि या तो इन पर हरजाने का दावा करें या तरदीद करें, जो भी करना है करें, क्योंकि हम तो ये समझ रहे हैं कि ये हमारे वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म है। ये ठीक है, कुछ लोग उनको कहते हैं सिलेक्टेड, अक्सरियत का ख्याल सिलेक्टेड है, लेकिन अगर वो वज़ीर-ए-आज़म है, ख़ुद को मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म कहते हैं, तो उनका जो किरदार है वो कम से कम जो आईने पाकिस्तान में दिया गया हुआ है, सादक और अमीन और पारसा, वो कम से कम वो तो यानी कि इस्लामी शायर की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी ना करता हो, उसकी हद तक तो तरदीद करनी चाहिए ना। बल्कि ये खुद दावत देते हैं कि जनाब अगर इल्ज़ाम है मैंने ये लगाया है तो मेरे ख़िलाफ़ अदालत में जाए, तो सरफराज नवाज़ के ख़िलाफ़ इनको अदालत में जाना चाहिए। और मैं तो यही मशवरा दूँगा कि जो सरफराज नवाज़ साहब हिर्जा सराई कर रहे हैं हमारे वज़ीर-ए-आज़म के ख़िलाफ़, और वो उसका तो अदालत ने वैसे भी जो कानून ये है ना हमारे मुल्क का कानून है कि अगर कोई ख़बर या कोई बयान छपा हुआ है या नशर हो चुका हुआ है, अगर उसकी तरदीद ना की जाए तो उसको दुरुस्त समझा जाएगा। ये बेनज़ीर भुट्टो वाला जो केस है ना, उसमें अखबारी तराशों की बुनियाद पे जो इल्ज़ामात लगा के उनकी हुकूमत बरतरफ की गई थी, उसमें सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है कि जब तक तरदीद ना की जाए किसी ख़बर की तो उस ख़बर को दुरुस्त समझा जाएगा। वैसे भी यार अल्लाह के काम है, मैंने पहले भी कहा था कि जनाब सबके चेहरों से नकाब उतर रहे हैं। इमरान खान साहब ने जो बात की हुई है कि जनाब बिजली महंगी हो जाए तो वज़ीर-ए-आज़म चोर है, पेट्रोल महंगा हो जाए तो वज़ीर-ए-आज़म चोर है, टैक्स इकट्ठे नहीं हो रहे, जनाब टैक्स खा जाते हैं, अब कहते हैं टैक्स इकट्ठे नहीं हो, जो भी बात उन्होंने की हुई है वो उनके सामने ऐसे टक दे गए। बल्कि कल अरसलान बुड़ाई साहब एक क्लिप दिखा रहे थे मुझे, उसमें वज़ीर-ए-आज़म साहब फरमा रहे हैं कि जनाब हमारी क्रिकेट का बेड़ा इसलिए गर्क हुआ है कि वज़ीर-ए-आज़म मुदाखलत करता है, और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का जो चेयरमैन है उसका तकर्रर भी वज़ीर-ए-आज़म ने अपने हाथ में रखा हुआ। और कल या परसों रमीज़ राजा, वो क्या बोर्ड ने उसको चुना था या वज़ीर-ए-आज़म साहब ने नामज़द किया कि ये चेयरमैन है, ये चेयरमैन होंगे। इन जो भी बात की है, अल्लाह रहम करे कोई ऐसी बात ना निकला इनकी कि जो पाकिस्तान की तबाही के हवाले से कोई बात की हुई उन्होंने, क्योंकि उन्होंने जो भी बातें की हैं वो इनके सामने आई ज़रूर हैं। तो अब मैं तो इन्हें यही कहूँगा कि सरफराज नवाज़ का जनाब वो करें केस, उनके ख़िलाफ़ तरदीद करें, या जो भी अदालत में जाना है, जैसे भी जाना है जाएँ। वो पहले टेरियन वाली बात नहीं पीछा छोड़ रही थी, फिर चलो वो थोड़ा बहुत स्कैंडल्स की बातें तो होती रही, ये तो बड़ा खुल के बातें कर रहे हैं कि जनाब ये भी था और ये भी था, और ऑस्ट्रेलिया में ये हो गया, लड़की ने गालियाँ बड़ी दी इनको,
اور ننگی گالیاں، بڑی گندی گندی گالیاں تھیں، اس طرح کی باتیں۔ اب ہم بات کر رہے ہیں افغانستان کی۔ افغانستان میں ہمارے DGISI تشریف لے کے گئے تھے۔ ایک تو وہ یہ کہ حکمت یار سے ان کی بات ہوئی تھی، جو شورا ہے، پشاور شورا والے، وہ پرانے مجاہدین جو تھے، ان کو وہ لیڈ کر رہے ہیں، گلبدین حکمت یار صاحب۔ تو وہ ان کے پاکستان کے ساتھ بہت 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 قریبی تعلقات ہیں۔ وہ پاکستان کی بات جو ہے اس کو وزن دیتے ہیں۔ اور پھر جو خبریں ہیں انٹرنیشنل میڈیا کی، وہ یہ ہے کہ جناب ملا عبدالغنی برادر جو ہیں، ان کو وہ حکومت کا سربراہ بنانا چاہ رہے تھے طالبان، یعنی کوئٹہ شورا والے جو ہیں، وہ ملا عبدالغنی برادر جو پاکستان کی ISI کی قیادت میں رہے ہیں، اور امریکہ کے کہنے پہ مذاکرات کے لیے ان کو چھوڑا گیا تھا۔ اگرچہ پاکستان کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں ان کے، لیکن کچھ تحفظات پاکستانی حکومت کے تھے اس حوالے سے، اور ان کے جو روابط ہیں کچھ ایسے قوتوں سے، ایسی طاقتوں سے، انٹرنیشنل طاقتیں اور زیر زمین طاقتیں، ان سے، تو اس سے پاکستان کو کچھ خدشات لاحق تھے اور کچھ تحفظات تھے۔ تو اب جو مجاہد ہیں، ذبیح اللہ مجاہد ترجمان، انہوں نے یہ کہا ہے کہ ملا برادر سے بھی DGISI کی ملاقات ہوئی ہے، اور پھر اس کے بعد وہاں کی حکومت جو ہے اس کے تقریباً جو نام ہیں بڑے لوگوں کے، جو بڑے عہدوں کے، وہ سامنے آ گئے۔ پہلے یہ تھا کہ ملا عبدالغنی برادر وہاں شاید وزیر اعظم یا جو بھی ہیڈ آف دی گورنمنٹ ہوں گے، لیکن وہ اب ان کی جگہ جو ان کے امیر المومنین انہوں نے کہا ہے انہیں ہبت اللہ صاحب کو، اور انہوں نے کہا ہے کہ جناب انہوں نے نامزد کیا ہے ملا حسن اخندزادہ کو رئیس جمہوریت یا رئیس الوزراء، کوئی نام بھی ہو سکے۔ اگر رئیس جمہور ہیں تو پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ صدر کے طور پر نامزد کر دیا ان کو۔ اگر رئیس الوزراء ہے تو اس کا مطلب وزیر اعظم۔ تو وہ ملا حسن اخندزادہ صاحب ماضی میں طالبان کی حکومت میں اہم عہدوں پر رہے ہیں، وزیر خارجہ بھی رہے ہیں، نائب وزیر اعظم بھی رہے ہیں، اور وہ جو ہبت اللہ صاحب ہیں ان کے بڑے قریبی سمجھے جاتے ہیں، اور وہ عسکریت پسند نہیں ہے، وہ نہیں ہے، وہ عسکری لڑنے والے جنگجو نہیں ہیں۔ وہ جو ان کا علماء ونگ ہے یا جو ان کا مذہبی ونگ ہے، وہ اس میں بہت متحرک پڑھے لکھے آدمی ہیں، اور وہ انہوں نے ان کو نامزد کر دیا ہے، اور عبدالغنی صاحب جو ہیں ان کو نائب ہوں گے ان کے۔ اور دوسرے وہ ملا عمر صاحب کے صاحبزادے ملا یعقوب جو ہیں، وہ تو پہلے دن سے یہ طے تھا کہ وہ دفاع اور فوج جیسے جو معاملات ہیں ان کی چیف آف آرمی اسٹاف وہ ہوں گے۔ اب مسئلہ وہاں جو انٹرنیشنل میڈیا کہہ رہا ہے، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جناب حقانی نیٹ ورک جو ہے، جس کے پاکستان سے بہت قریبی روابط ہیں، اور جو دوحہ مذاکرات اور امن کی کوششوں میں بڑا کردار ہے ان کا، ایک تو ان کے اندر کوئی بیچ میں انتشار تھا، اور دوسرا یہ کہ جو طالبان ہیں ان کے ساتھ، یعنی جو کوئٹہ شورا والے ہیں، ہبت اللہ والے، ان کے ساتھ ان کے کوئی تال میل جوڑ نہیں بن رہا تھا۔ تو اب وہ معاملہ طے ہو گئے ان کے بھی۔ انہیں جو حقانی صاحب ہیں، سراج الدین حقانی، انہیں بنایا جا رہا ہے وزیر داخلہ، اور جو مشرقی صوبے ہیں جہاں ان کا اثر رسوخ ہے، پکتیا، پکتیکا، خوست، گردیز، ننگرہار وغیرہ، وہاں کے گورنر نامزد کرنے کا اختیار بھی انہیں دیا جا رہا ہے۔ تو جو عالمی میڈیا کہہ رہے ہیں پاکستان مداخلت کر رہا ہے، وہ مداخلت نہیں، وہ وہی مشاورت کر رہے ہیں۔ ہر ملک کا اختیار ہے، کیونکہ ہمارے خدشات ہیں، ہمارے ساتھ ان کی سرحدیں لگتی ہیں، اور سب سے طویل سرحد ہے پاکستان کے ساتھ، اور ہمارے جو آپس میں روابط، رشتہ داریاں ہیں پختونوں کی، وہ بھی ظاہر ہے بیچ میں ان کا بھی اثر و رسوخ ہوتا ہے، اور پھر ہمارے جو بہت سارے معاملات پاکستان کے ساتھ ان کے جڑے ہوئے ہیں، خوراک تک کے معاملات پاکستان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ اب یہ خبر یہ ہے ایک اخبار کی، انٹرنیشنل اخبار کی، کہ جناب وہ آج
شاید وہاں حکومت کا اعلان ہونے والا تھا، حکومت سازی کا جو بھی تھا، وہ اب کہہ رہے ہیں ایک تقریب منعقد کر رہے ہیں۔ یہ معاملہ سارے طے پا گئے ہیں اور وہاں ایک تقریب منعقد کی جا رہی ہے، عالی شان، انہوں نے کہا عالی شان تقریب ہو رہی ہے حکومت سازی کے حوالے سے۔ وہ حلف برداری ہوگی یا کیا ہوگا، جو بھی ہوگا، وہ وہاں پہ 6 ممالک کو وہ کہتے ہیں دعوت نامے بھیجے گئے ہیں۔ ان میں پاکستان، قطر، ایران، ترکی، روس اور چین، یہ وہی ممالک ہیں جنہوں نے آخری وقت اپنے سفارت خانے اور سفارتی روابط جو ہیں کابل میں برقرار رکھے تھے۔ ان ممالک، اس کا مطلب یہ ہے کہ ان ممالک کے ساتھ کوئی ان کی انڈرسٹینڈنگ طالبان کی ایسی ہے۔ اور دوسرا یہ باتیں کی جا رہی ہیں کہ جناب وہاں طرز حکومت کیا ہوگا، کیا نہیں ہوگا، تو یہ ماہرین ہیں وہ یہ کہتے ہیں وہاں نہ جمہوریت ہوگی نہ خلافت ہوگی، بلکہ وہ اسلامی نظام ہوگا، بیچ کا ایک رستہ ہوگا، اور جو سپریم لیڈر ہوں گے اصل میں ہولڈ ان کا ہوگا، وہ جو ہبت اللہ صاحب ہیں اور شیخ الحدیث، اس کے بعد پھر وہ رہبری شورا یا رہبر شورا اس طرح وہ کنٹرول کرے گی، جیسے آپ کی اسمبلی کرتی ہے۔ پھر وہ ایک حکومت جو میں نے بتایا کس طرح کہ فلاں رئیس الوزراء ہوں گے، جب وزیر اعظم کہہ لیں، یا رئیس جمہور کہہ لیں، رئیس جمہور کہیں گے تو پھر وہ صدر ہوں گے، تو وہ اس کو ایسے لے کے چلیں گے تاکہ دنیا جو ہے وہ اس میں ان کی قبولیت کم از کم جو ہے وہ پیدا ہو۔ اور پاکستان کا میں نے عرض کر ہی دیا ہے کہ پاکستان کے جو عالمی میڈیا ہے وہ کہہ رہے ہیں جناب جو جتنی بھی دماغ پیچھے ہے ان کے طالبان کی جتنی بھی پلاننگز ہیں ان کے پیچھے پاکستان کا ہاتھ ہے۔ اور یہ جو ملا عبد الغنی والی برادر والی بات اور پھر دورے کے بعد حقانی گروپ وہاں اہم ذمہ داری اس کو مل جانا، اس سے لگتا ہے کہ پاکستان کے اثرات یقیناً ہیں۔ اور بھارت تو بالکل آؤٹ ہو گیا ہے، بھارت کو تو انہوں نے اتنی گاس بھی نہیں ڈالی کہ چلو اس کو دعوت میں جو وہاں ہو رہی ہے تقریب حکومت سازی کی اسی میں کو دعوت نامے دے دیں، وہ بھی نہیں دیے۔ اور وہ جو دیگر جو 7 ممالک ہیں تاجکستان، ترکمانستان وغیرہ، ان کو بھی دعوت نہیں دی گئی۔ سرحدست 6 ممالک کو انہوں نے اہمیت دی ہے، وہ شاید کوئی پہلے سے انڈرسٹینڈنگ ہو کیا ہے کیا نہیں ہے، کیونکہ چائنا تو بہت بے تاب نظر آتا ہے طالبان کے ساتھ تعلقات کے لیے، اور رشیا میں تو باقاعدہ یہ ان کے وفود جا کے ملتے بھی رہے ہیں، ایران میں بھی ملتے رہے، اور ترکی اور قطر وغیرہ جو ہیں وہ قابل رپورٹ کی جو تعمیر نو ٹائپ کام ہے یا وہاں جو انتظامات ہیں، میں نے کہا تھا وہ تو سنبھال نہیں پا رہے بیچارے، سول ایویشن کو اتنا پتہ نہیں، تو وہ وہاں پہنچے ہوئے ہیں۔ اب پھر پاکستان، قطر، ایران، قطر میں وہ سہرا مذاکرات ہوئے تھے دوحہ، ان کے اثرات، اب پاکستان، قطر، ایران، ترکی، روس اور چین، ان کو وہ بلا رہے ہیں۔ یہ تقریب کب ہوتی ہے؟ اسی ہفتے ہوتی ہے یا اگلے ہفتے میں چلی جاتی ہے؟ بہرحال وہاں حکومت سازی کے کام کچھ مکمل ہو گئے ہیں۔ پاکستان کوئی مغربی سرحد سے تھوڑا سا محفوظ ہو گیا، اور باقی وہ جو ہم نے ایک ویلاگ میں بلکہ 2-3 ویلاگز میں یہ بات کر چکے ہیں کہ وہ اس دفعہ وہ ریلا نہیں آئے گا مہاجرین کا، تو وہ بات آج وزیر داخلہ نے کہی ہے کہ کوئی ایسا مہاجرین کیمپ وہاں نہیں بنائے جا رہے کیونکہ وہ آئے نہیں۔ تو اجازت دیجیے، دعا کیجیے کہ حالات جو ہیں وہ پاکستان کے اور خطے کے پرامن رہیں اور بہتر ہو جائیں۔ اجازت دیجیے، دوبارہ ملاقات ہوگی دوسرے ویلاگ کے ساتھ انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔